बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने आपसे जो बात करनी है टाकरा एक्सक्लूसिव में, वो बात ये करनी है कि जनाब पीपल्स पार्टी के अलावा नून लीग दोनों जमातें जो हैं वो अपना काम कर रही हैं जनाब, लेकिन उसके अलावा जो पीटीआई वाले हैं वो आपस में लड़ना शुरू कर देता है जनाब। अब वो जनाब मैं ज़्यादा कह रहा हूँ, मैं माजरत चाहता हूँ। अच्छा, बारह लड़ना शुरू कर दिए जनाब। उसकी वजह ये है कि असद कैसर जो हैं वो कह रहे हैं कि अब मज़ाहमत होगी, मुफाहमत नहीं होगी। ठीक है, क्यों कहना पड़ गया उनको। और इसी तरह सुन्नी इत्तेहाद कौंसल के जो हामिद रज़ा साहब हैं वो कह रहे हैं मेरा मुंह ना खुलवाओ, मैं ऐसियां गल्लां करांगा कि तुहाडी ऐसी तैसी फेर देंगा। ये जनाब हामिद रज़ा साहब जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसल की जी छतरी ये काले रंग दी, उसके नीचे जो पीटीआई के आज़ाद उम्मीदवारान हैं उनको छुपा के बैठे हुए जनाब वो। लेकिन वो कह रहे हैं कि मैंने तंग ना करो, बहुत सारी बातें हैं, मैं हम इमरान खान साहब के साथ खड़ा हूँ, लेकिन मुझे तंग ना करें। अच्छा, इसी तरह असद कैसर के अलावा जो एस एम जफ़र साहब के पुत्र ने अली जफ़र जो कि पीटीआई के सीनियर रहनुमा हैं जनाब, बहुत बड़े बैरिस्टर ने, लायर ने, वो यानी कि वकील ने, लॉयर, लायर नहीं, लायर होता है झूठा, लेकिन वो हैं लॉयर, तो बैरिस्टर हैं। उन्होंने जनाब कहा कि ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ जो हमने इत्तेहाद किया ना, इस पे नज़रसानी करनी पड़ेगी। अब मुझे बताएं कि ये कन्फ्यूजन क्रिएट हो रही है, कन्फ्यूजन इसलिए हो रही है कि वो मान नहीं रहे, वो कह रहे हैं यार ये हमारे साथ धोखा हुआ है, हमारे साथ ठीक नहीं हुआ। और ये जो टाकरा मैं बेसिकली कर रहा हूँ ना, मैं इन्हीं लोगों के हवाले से बात कर रहा हूँ कि ये लोग आपस में ही लड़ाई का सोचने लग गए हैं। अगर फ़र्ज़ करो कि अगर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल हट जाती है तो फिर जो आज़ाद उम्मीदवार हैं वो मज़ीद मज़ीद लावारस हो जाएंगे। और दूसरी तरफ ये है कि इमरान खान साहब के साथ मुलाकातों का सिलसिला बंद है, लेकिन इमरान खान साहब जनाब जेल जो ठीक ने, रोटी भी खा रहे ने जनाब, अफ्तारी भी कर रहे ने, मेरे ख्याल रोज़े रख रहे ने, लेकिन जिगर अपना नहीं मिला मुझे। उसको फ़ोन किया, उसका नंबर बंद जा रहा था, तो मैंने कहा जिगर से पूछें जनाब, बताएं कि अंदर खान साहब क्या कर रहे हैं। तो उस दिन उसने बता दिया था सारा, जो मैंने आपको पिछले वीलॉग में बता दिया था। तो ये सूरत हाल है, पीटीआई वाले जो हैं वो खुद ही आपस में, उनकी आपस में बन नहीं रही जनाब। और जब आपस में नहीं बन रही तो फिर आप देखें कि उनके लिए मज़ीद मुश्किलात खड़ी हो सकती हैं। इसीलिए हम में भी तशवीश होती है बहसीत पाकिस्तानी कि सियासी जमातों और सियासी लीडरों को आपस में नहीं लड़ना चाहिए और मुल्क का सोचना चाहिए। गो कि IMF वाले आ चुके हैं जनाब, वो हमारे उनके साथ मुज़ाकरात हो रहे हैं, और मुज़ाकरात में वो अपनी पुट्ठी सीधी फरमाइशें रखी जा रहे हैं, और जिस पे कभी हमारी जो मौजूदा हुकूमत के लोग हैं वो फ्रंट फुट पे आ जाते हैं, कभी वो देखते हैं कि जब वो बाउंसर मारते हैं तो ये थले हो जाते हैं। यानी कि बात समझ गए होंगे। वो अब कह रहे थे कि ANFC जो सूबों के हवाले से जो कानून है उसके हवाले से उन्होंने हल्की जुंगल करने की कोशिश की है, तो पाकिस्तान के पजन ए नहीं हो सकता। तो बात समझ गए होंगे आपके, ये वाली सूरत हाल चल रही है। और अभी पैसों का मामला जो है ना, जो हमें अभी कर्जा चाहिए, कर्जा इमदाद नहीं, कर्जा, वो कर्जे लेने के लिए हमें बड़े से पापड़ बेलने पड़ रहे हैं। तो इसीलिए हमने कुड़ना ही है। लोग फिर दोस्त कहते हैं यार आप पीटीआई के ख़िलाफ़ ज़्यादा बोलते हैं, नून लीग वाले लगते हैं। तो पीटीआई के ख़िलाफ़ बोलने का मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि मैं नून लीग वाला हूँ। यानी कि नून लीग के कोई अच्छे काम भी होंगे तो उनको हम उनकी तारीफ़ करेंगे, पीटीआई के अच्छे काम होंगे उनकी तारीफ़ करेंगे। और अगर मरीम नवाज साहबा 1.5 करोड़ के टायर गड्डी से पाने का कहेंगे तो जनाब वो अच्छी बात नहीं है। वो मैंने बिल्कुल नहीं, मैंने कहा कि बिल्कुल गलत है। तुसी अपनी गड्डी घरों ले आओ और उस पे जाओ, बजाय कि आप जो सरकारी गाड़ी है उसके टायरों का जो बजट है वो आप 1.25 करोड़ रुपया लिख दें। 1.25 करोड़ रुपए में आपको पता है कि जो गरीब आदमी है कम अज़ कम 15 गाड़ियाँ 16 गाड़ियाँ ले ले, तो 15-16 गाड़ियाँ का टायर डल रहा है, तो वो बिल्कुल मुझे पसंद नहीं जनाब। ये बात हमने तो बोलना है सच, और सच बोलना है यानी कि बड़ा कड़वा होता है, लेकिन सच बोलना हमने उसी तरह ज़ोर से। तो मैं ये जो आपको ख़बरें बता रहा हूँ ना, ये देखें, ये मैंने आपको जल्दी में बता दी सारी बातें। और इसी तरह पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस और पीटीआई उनके आपस में भी कोई मुज़ाकरात हुए थे, मुफाहमत यानी कि आपस में ताल्लुकात सीधे करने वास्ते, लेकिन वो कह रहे हैं जनाब हमें भी जो हमारे जो मामलात थे जनाब वो भी तय नहीं पा सके सही तरीके से। यानी कि परवेज़ खटक साहब जो हैं उन्होंने भी इस्तीफ़ा दे दिया था। और जो दूसरे लोग थे वो असद कैसर और अली मीन गंडापुर जो उनके साथ उनकी आपस में सिटिंग हुई थी, और उस पे उन्होंने आपस में जो बात की थी पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस की तरफ से, वो हबीब औरकज़ई साहब थे जो जनरल सेक्रेटरी हैं, सेक्रेटरी जनरल जो हैं।
تو ان کا وہ آپس میں ہوا تھا رابطہ. پھر انہوں نے کہا جیل میں 4 بجے انہوں نے پی ٹی آئی سے ملاقات ہے اگلے روز یعنی جیل میں, لیکن اگلے شام 4 بجے انہوں نے 5 منٹ پر انہوں نے کہا سنی اتحاد کونسل کے ساتھ پریس کانفرنس کر لی. تو پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز کا پی ٹی آئی کے ساتھ بھی جو تعلق ہے وہ نہیں بن پا رہا, اور اسی طرح جناب یہ جو سنی اتحاد کونسل ہے وہ بھی پی ٹی آئی سے ناراض لگ رہی ہے, کیونکہ حامد سعید کاظمی نہیں سوری معذرت رکھا ہوں حامد رضا جو ہیں جناب وہ ناراض ہیں. وہ کہتے ہیں ایویں نہ کرو ورنہ میں گلاں دس دینی ہیں. تو یہ باتیں میں اپنی طرف سے تو نہیں کر رہا, یہ پی ٹی آئی کے لوگ کہہ رہے ہیں. تو میں ڈیٹیل تھوڑی سی بتا دوں گا آپ کو. وہ جو علی ظفر صاحب نے کہا نا, جو سنی اتحاد کونسل کے ساتھ جو فیصلہ ہے وہ اتحاد کا جو فیصلہ درست نہیں تھا. انہوں نے جناب اسٹیٹمنٹ جاری کر دی باقاعدہ. انہوں نے کہا جناب یہ بالکل جاری فیصلہ جو ہم نے کیا تھا وہ غلط تھا, لیکن حالانکہ عمران خان صاحب نے یہ فیصلہ کیا تھا. اچھا, متحدہ وحدت المسلمین کے ساتھ اتحاد کا فیصلہ ہوا تھا, اگلے دن فیصلہ تبدیل ہو گیا. یہ جناب کس نے کہا؟ یہ جناب کہا شیر افضل مروت صاحب نے. اب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ایک عجیب سی صورتحال ہے. متحدہ وحدت المسلمین کے ساتھ ان کا اتحاد ہونا تھا, پھر سنی اتحاد کونسل کے ساتھ ہو گیا. تو عمران خان صاحب تو جیل میں ہیں, عمران خان صاحب انسٹرکشن دیتے رہے ہیں, لیکن ابھی عمران خان صاحب کی جو ملاقاتیں ہیں جناب وہ بند ہو گئی ہیں 2 ہفتوں کے لیے, اور 2 ہفتوں تک وہ کہتے ہیں جناب یہ بندہ اندر بیٹھ کے الٹیاں سیدھیاں گلاں کرتا ہے. اصل یہ بات ہے, یہ نہیں ہے کہ جناب کوئی سیکیورٹی بھی ہو سکتی ہے. خیر میں کیوں چیلنج کروں جناب, تو سیکیورٹی کے معاملات بھی ہیں. تو عمران خان صاحب کی ملاقاتیں بند ہیں. اب باہر جو لوگ ہیں یہ آپس میں جناب دیکھو کہ پٹھیاں سیدھیاں گلاں کرنے لگ گئے ہیں, اور الٹی سیدھی باتیں کرنے کی وجہ سے پی ٹی آئی کو نقصان ہو رہا ہے. تو اب فیصلہ کرنے والا بندہ ایک نہیں ہے. شیر افضل مروت کوئی گل کر رہا ہے, علی ظفر ہیں وہ کچھ اور بھی باتیں کری جا رہے ہیں, اور اس اسد کیسر جو ہیں وہ سخت ہوئی جا رہے ہیں, اور حامد رضا صاحب جو سنی اتحاد کونسل کے چیئرمین ہیں وہ کہتے ہیں جناب میرا منہ نہ کھلواؤ. یعنی کہ یہ لڑنے لگ گئے ہیں. اب میں اس پہ کیا بات کروں. یہی ہے کہ پارٹی کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے. پہلے اپنے فیصلوں میں بہتری لائیں اور فیصلہ وہ کریں جو سارے پارٹی کے لوگوں کو قابل قبول ہو. تو اس لیے آج کے ویلاگ میں نے صرف یہی بتانا تھا, اپڈیٹ آپ کو بتانی تھی جو پی ٹی آئی میں چل رہی ہے. آپس میں یہ دینگا مشتی شروع ہو گئی ہے, تو اچھی بات نہیں ہے یہ. اور میں جب اس طرح کی حرکتیں پیپلز پارٹی میں ہوں, پی ٹی آئی میں ہوں یا نون لیگ میں ہوں, تو ہم نے اس پہ تو بولنا ہی ہے. ہمارا کام بولنا ہے, تو بولنا سچ ہے جناب, اور سچ سننا ذرا مشکل ہوتا ہے. تو اس لیے مہربانی فرمائیں, اور ایسے بلا وجہ کسی پہ چھاپ نہ لگائیں کہ جناب میں نون لیگ کا ہوں یا میں پی ٹی آئی کا نہیں ہوں تو پیپلز پارٹی کا ہوں. میں ساری جماعتوں کا ہوں اور ساری جماعتوں کا نہیں بھی ہوں. ٹھیک ہے, تو یہ اتنا ہی کافی ہے آج کے لیے. 7-8 لوگوں نے دیکھنا ہوتا ہے, اگر زیادہ لوگ دیکھیں گے تو چلو پھر اور ہم اپنے آپ کو ذرا میچور کر کے ویلاگ کریں گے. لیکن فی الحال ایسے ہے, تو پھر رینڈملی ایسے گپ شپ میں یہ گیم چلتی رہے گی, اور لیکن ساری سچی خبریں بتانی ہیں آپ کو. تو اس لیے ابھی مجھے اجازت دیجیے, انشاءاللہ نیکسٹ ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. ٹاکرا ایکسکلوسیو کو پلیز آپ سبسکرائب کر لیں تاکہ رش ہو جائے. پیسے واسطے نہیں, ویسے یعنی کہ دوست اکٹھے ہو جائیں, لوگ پسند کریں گے, پھر ہم اچھے ویلاگ. اور میں آپ دیکھیے کلپ چلا کے بھی ویلاگ کیا کروں گا سیاستدانوں کے زیادہ. ابھی میں نے چلائے ہیں 1-2, ابھی اور بھی پرسنالٹی بیسڈ بھی ٹاکرا جو ہے وہ میں نے کرنا ہے, لیکن تعریف ہی نہیں ہوتا وہ, لیکن ان کا جو دبنگ قسم کا انداز ہے اس حوالے سے ٹاکرا جو ہے وہ میں انشاءاللہ پرسنالٹی بیسڈ پروگرام ویلاگ کیا کروں گا, اور آپ پسند بھی کریں گے. اس میں ہر جو بڑا لیڈر ہے, جو بڑا سیاستدان ہے, اس کے حوالے سے ہم بات کیا کریں گے. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے, میرے خیال میں کافی لمبا ہو گیا ویلاگ, تو مجھے ابھی فوری طور پہ اجازت دے دیں. اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.